جی अस्सलाम वालेकुम। तो आज माशाल्लाह मक्खी चीनी पट्ठे स्पेशल जितने भी शौकीन हजरात हैं ना उनके लिए नायाब नस्ल के पीस लेके आए हुए हैं। और एक भाई ने कमेंट्स भी किया था हमारे इलाके में सस्ती मिलती है, तो उसका जवाब भी है मेरे पास। मैं आपको बताता हूँ जो आपके इलाके में सस्ती मिलती है ना, और उसके दांत आप चेक कर लेना अपने इलाके की बकरी के दांत के अलावा उसके कान के अलावा कलर। और एक भाई ने ऐसा कमेंट्स किया जो हासिलपुर चिश्तिया मदरसा मंडी जो लगती है, लोग उधर से भी आते हैं इधर लेने के लिए। मैं आपको बकरियां दिखाता हूँ, इनकी पहचान आपको माशाल्लाह से। पहले आप जानवर चेक करें और अंदर आ जाइए। नस्ल और ब्यूटी आप देखें ना माशाल्लाह इनकी। और मैंने तो ये देखे माशाल्लाह, कलर आपने देखा ना, कलर को छोड़े नस्ल आप चेक करें माशाल्लाह से। ये रश ज़्यादा है। और जो कान की बात कर रहा था ना, ये कान आप चेक करें, इनकी ब्यूटी आप माशाल्लाह चेक करें। और ब्यूटी के अलावा भजन आप ये चीज़ देखें, वरना एक चीज़ लेते हैं ना अच्छी क्वालिटी में, जितनी अच्छी क्वालिटी लेंगे उतना आपको ज़्यादा फायदेमंद है। अरे बकरी के क्या फ़ायदा मैं आपको ये भी बताता हूँ। आप ये देखें माशाल्लाह, नकोड़े आप चेक करें इनके, ये देखें माशाल्लाह। नकोड़े के अलावा कान आपने देखे ना, पूरी होगी। अगर ये बकरी के नीचे बच्चे खड़े हो ना, ये कम से कम आपको बोलो 40,000 रुपये का बच्चा भी कोई नहीं देगा, प्योर क्वालिटी का माशाल्लाह, जैसे दूध पी रहा होता है। और ये बकरियां आपको सारी चेक करवाता हूँ। और टोटल 20 जानवर आपको दूंगा, और 20 जानवरों की टोटल रकम बन रही है 4.5 लाख रुपया। और एक बकरा 19 बकरियां अगर एक साथ आप खरीद लेते हैं, उनकी प्राइस भी है। अगर आप सस्ते वाली लेना चाहते हैं तो सस्ते वाले भी आपको इंशाल्लाह ताला मिल जाएंगी, और उसकी वीडियो मैं आपको भेज दूंगा। अगर सस्ती क्वालिटी का माल चाहिए तो पहले आप ये जानवर चेक कर लें। और इनकी पीछे जिल्द आप देखें ना माशाल्लाह, ठीक देखें, सबकी जिल्द आप देखें माशाल्लाह से। ये आप इसकी पीछी देखें ना, पीछी का मकसद है वो चीज़ होती है, ये बढ़ने वाली होती है, बढ़ने वाली। दांत आप चेक कर लें, बच्ची होंगी, कोई धुंधी नहीं होगी। मैंने आपको बताया अपने इलाके में भी आप चेक करें, और उनके दांत भी चेक करें, नस्ल भी चेक करें माशाल्लाह, बच्चे होंगे। और कलर आप देखें माशाल्लाह, ये देखें, ये ब्यूटी के ऊपर होता है। जितनी अच्छी ब्रीड लेंगे ना, उतनी आने वाली नस्ल इनकी अच्छी बनेगी और फायदेमंद होगी। आपको ब्रीडर चेक कराता हूँ, ये आप चेक कर ले, कलर और डिज़ाइन। और ब्रीडर नस्ल आप चेक करें, ब्रीडर की नस्ल माशाल्लाह से। और अभी कॉल आ रही है, और कॉल मैं इंशाल्लाह ताला वीडियो के बाद ही सुनूंगा, क्योंकि वीडियो पहले कंप्लीट कर लें और फी दाने की कीमत भी आपको बता दें। अच्छा, इनमें जैसे कि आपको 10 दाने ज़रूरत हैं, 5 दाने या 7 दाने, 6 दाने, 4 दाने, 2 दाने, वो भी आपको मिल जाएंगे। लेकिन बकरियों की फार्मिंग आजकल, बकरों का सीज़न चल रहा है ना, बकरियाँ बहुत सस्ती है। और ये देखें, पहले तो ये चीज़ें कम थी, जैसे 100 में से 5% मिलती थी, अब 100 में से आपको 60, 70, 80% आपको ये माल मिलेगा। वो क्यों? क्योंकि अभी हर कोई बकरे का सीज़न लगा रहा है, बकरियों का सीज़न। आप देखें, बकरी जो अगर रखते हैं, बकरे से भी ज़्यादा आपको बकरी में फ़ायदा मिलता है। वो कैसे? अभी आप ले लेते हैं, आप 5 महीने 6 महीने टोटल खिदमत करते हैं, 5-6 महीने बाद आप सेल करना चाहते हैं। ये जब जवान हो जाती है ना, अब देखिए 2 महीने तक जवान हो गई, और 4 महीने बाद ये टोटल जो है ना, 6 महीने बाद ये 4 महीने की गबन हो जाएगी। 2 महीने क्रॉस होगी और 4 महीने गबन। और 4 महीने की ये वो बकरी है, गबन 1 लाख, 1.5 लाख, 2-2 लाख रुपए की आपको लोग जो है ना देंगे एक बकरी। लेकिन जितनी अच्छी नस्ल होती है ना, उतनी अच्छी इसकी डिमांड होती है। आप हमारे पंजाब में देखें माशाल्लाह से, पहले तो अच्छी क्वालिटी का जानवर आपको कोई नहीं दिखाएगा। अगर दिखाएगा भी सही तो उसकी कीमत जो आप सोच रहे होंगे ना, आपकी सोच से भी ज़्यादा होगी। दांतों में खीरे और कलर असल, और कीमत क्या है ये आपको बता देता हूँ। अगर आपको हल्की क्वालिटी चाहिए ना, लो क्वालिटी में, वो भी आपको मिल जाएंगे। लेकिन फ़ाइनल कीमत आपसे बता रहे हैं। अगर आपको लाट चाहिए, व्हाट्सएप का नंबर लिख लें फरहान भाई का, वो वीडियो कॉल पे आपको माल दिखा देगा। ऑनलाइन जैसे आप टोकन बयाना आप भेज देते हैं, तो ऑनलाइन बुकिंग वगैरह भी इंशाल्लाह ताला आप मंगवा सकते हैं। और देखें, नस्ल की मैंने आपको पहले बात बताई है, पीसी पश्म वाला माल है, और आप इसकी फार्मिंग करें, इंशाल्लाह ताला अल्लाह पाक आपकी सोच से भी ज़्यादा आपको रिस्क देगा। लेकिन थोड़े दिन मेहनत करनी पड़ती है, मेहनत करके अल्लाह पाक कामयाब करता है इंसान को।
اور واٹس ایپ نمبر 0344 35 33 461 ہے 0344 3533 461 آسان نمبر ہے. ایڈریس وغیرہ آپ کو بتا دیتا ہوں. یہ پکا نمبر جو میں چلا رہا ہوں نا, میرا نمبر بھی آپ لکھ لیں. اگر آپ وہ بندہ کال نہیں اٹھاتا تو پھر آپ مجھ سے رابطہ کر لیں, ٹھیک ہے. 0335 47 46 487 مین روڈ کے اوپر ڈیرا ہے. 24 گھنٹے سروس ہے. آج اتوار کا دن ہے, آپ کل سوموار کا دن ہے, پرسوں منگل کا دن ہے. آپ کسی بھی دن ویڈیو ہماری دیکھ رہے ہیں تو آپ آنا چاہتے ہیں تو کال کر لیں. اگر آپ بیانہ وغیرہ کرانا چاہتے ہیں, آپ بولیں صابر بھائی ہم آ رہے ہیں, یہی لاٹ لیں گے, یہی لاٹ آپ کو دیں گے. ان کے نکوڑے چیک کریں بھجن, ماشاءاللہ نکوڑے جن کی بات کر رہا ہوں نا, آپ جھالر بھی چیک کریں, نکوڑے بھی چیک کریں ماشاءاللہ سے, فیس چیک کریں ماشاءاللہ. یہ دیکھ لیں ماشاءاللہ, کان وغیرہ بھی آپ ان کے چیک کریں, ہائٹ لینتھ بھی چیک کریں. اس وجہ سے آپ کو بول رہا ہوں اچھی بریڈ رکھیں جس سے آگے آپ کو فائدہ ہو ماشاءاللہ سے. کلر دیکھیں, ڈیزائن, کلر اور آنکھیں دیکھیں ماشاءاللہ سے. دوسری سائڈ چیک کریں, ہاں یہ دیکھیں ماشاءاللہ, اس کی جھالر دیکھیں ماشاءاللہ, ساری اچھی کوالٹی کے. آپ کو اگر لاٹ چاہیے لاٹ مل جائے گی. اگر 5 دانے 4 دانے 6 دانے 8 دانے 10 دانے چاہیے, آن لائن بکنگ وغیرہ کروانا چاہتے ہیں وہ بھی ہو جائے گی. لیکن جو ویڈیو میں نمبر بتا رہا ہوں نا, وہ بندہ آن لائن بکنگ کرتا ہے. اصل میں آج کل فراڈ اتنا زیادہ ہو رہا ہے نا, حد سے بھی زیادہ. کوشش کریں کوئی بھی چیز لیں اور بندہ ذمہ واری والا ہو تو اس سے آپ کا فائدہ ہوگا, ٹھیک ہے. ذمہ واری کی چیز لیں جس سے آپ کو گارنٹی بھی ملے. میں آپ کو گارنٹی دے رہا ہوں نا, میرے نام کے بھی لوگوں نے فیک اکاؤنٹ بنائے ہوئے ہیں. اس سے وہ کیا کرتے ہیں, نمبر اور لگا دیتے ہیں, پیسے منگوا نمبر بند کر دیتے ہیں. تو بار بار ہر ویڈیو میں بتاتا ہوں بھائی جان, اگر کوئی بھی چیز لینی ہے نا تو جو ویڈیو کے اندر نمبر بتاؤ نا, برائے مہربانی اس نمبر پہ رابطہ کریں. باقی جو فیک نمبر لوگوں نے لگائے ہوئے ہیں ان پہ بہت فراڈ ہو رہا ہے. آپ فراڈ سے بچ جائیں. پہلے تو کوشش کریں خود آ کے چیک کر کے چیز لے جائیں. ہمارے نام کے لوگوں نے ایسے فیک اکاؤنٹ بنائے ہیں, سیم کاپی کی ہوئی ہے, اور جیسے تھام میں لگا ہوا ہے لکھائی کی ہوئی ہے, جس طرح پیج بنا ہوا ہے اسی طرح کے لوگوں نے پیج بنائے ہوئے ہیں. آپ تمام ویور سے گزارش کرتا ہوں آن لائن فراڈ سے بچیں. جو ویڈیو کے اندر نمبر بتایا نا, صرف اس نمبر پہ آپ چیز خرید سکتے ہیں, باقی کسی نمبر پہ ہماری کوئی ذمہ واری نہیں ہوگی. اور یہ فی دانے کی قیمت کیا بننی ہے آپ خود حساب کر لیں. اور اگر پیور کوالٹی کی اچھی بکریاں لینا چاہتے ہیں, سستے والی لینا چاہتے ہیں, وہ بھی آپ کو بتا دوں گا. 4.5 لاکھ روپے کی لاٹ ہے, اور یہ قیمت جو ہے نا فی دانے کی بن رہی ہے, میں آپ کو بتا دیتا ہوں. ان میں کچھ سب سے خوبصورت جانور بھی ہیں اور کوئی درمیان میں بھی ہیں, کم قیمت والی بھی ہیں لاٹ میں, ٹھیک ہے. اور کم قیمت کا مقصد یہ ہے 18,000 والی, 20,000 والی, 22,000 والی, مہنگی سے مہنگی 30,000 والی پٹھیں اس کے اندر موجود ہے. اور فی دانے کی قیمت کیا بن رہی ہے میں آپ کو بتا دیتا ہوں. اگر پوری لاٹ اٹھا لیتے ہیں تو 4.5 لاکھ روپے کے 20 جانور اور 19 بکریاں آپ کو دوں گا اور 1 بکرا دوں گا, ٹھیک ہے. اور فائنل قیمت جو بن رہی ہے ان کی 2,25,000 روپیہ 10 جانوروں کی, 9 بکریاں 1 بکرا. اگر 20 جانور خریدیں گے تو آپ کو 4.5 لاکھ کے دیں 10,000 روپیہ آپ کو ڈسکاؤنٹ کر دوں گا. اگر 20 خریدیں گے نا 10,000 روپیہ آپ کو ڈسکاؤنٹ دے رہا ہوں. اگر آپ 10 جانور لیں گے تو آپ کو 2,25,000 کے ملیں گے. یعنی کہ آپ فی دانے کی قیمت دیکھ لیں آپ کو کتنے کی بن رہی ہے. بالکل مناسب قیمت میں, معقول ریٹ میں, اصل کلر اصل چیزیں 22,500 روپے کے حساب سے آپ کو دیکھیں. پیور کلر میں, پیور کوالٹی میں ماشاءاللہ مکھی چینی پٹھیں آپ دیکھیں. ایج 8 مہینے 9 مہینے اور جو مہینے 2 مہینے میں 2.5 مہینے میں ماشاءاللہ یہ کراس ہونے کے لیے بالکل تیار مال ہے. کلر آپ دیکھیں, باقی بات چھوڑیں. اصل چیز کی ویلیو بھی ہوتی ہے. بندہ ایک بار رکھتا ہے نا, بار بار نہیں رکھتا. آپ اس کے کان دیکھیں ماشاءاللہ, ہائٹ دیکھیں ماشاءاللہ سے. اور جتنی تعریف کریں جانور ہیں, اللہ پاک کی بنائی ہوئی چیز ہے, ہمارے نبی پاک نے شوق کیا, سنت ثواب ہے. آپ جتنی اچھی پٹھ لیں گے نا تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو اتنا زیادہ فائدہ ہوگا. بھائی جان آپ دیکھیں 6 مہینے رکھ کے آپ سیل کریں, لاکھ سے اوپر ہے اگر اچھی کوالٹی ہو. اگر آپ اپنے علاقے کی لیں گے دوگلی دیسی چھوٹے قد والی جو چوکی چھگی ہو جاتی ہے چھوٹی عمر میں, تو اس کو لینا بھی فضول ہے, پالنا بھی فضول ہے. نئے نئے بندے ہوتے ہیں ان کو تجربہ ہی نہیں ہوتا,
बकरी तो ले लेते हैं, बकरी तो हर जगह पे मिल जाती है। अगर दोगली छोटे कद वाली लेनी है तो उधर आप उसके ऊपर 10 साल भी तजुर्बा करें ना, लोग नाकाम तो इस वजह से होते हैं यार इसमें, वो बोलते हैं कैसे फ़ायदा है, क्योंकि वो इतना साल अरसा रखते हैं, मेहनत करते हैं, फिर वो बढ़ती नहीं है, कद ही नहीं करती, तो उससे वो फ़ायदा कैसे लेंगे भाई। आपने फ़ायदा लेना है, अच्छी चीज़ हो, नस्ली चीज़ हो, बढ़ने वाली चीज़ हो, उसमें आपको फ़ायदा होगा, ठीक है। अगर आपको चाहिए अभी कॉल करें, जो बंदा पहले रब्ता करेगा आप अपने भाई को, रिश्तेदार को, कज़न को, चाचा ज़ाद को, किसी को भेज दें। अगर आप नहीं आ सकते, अगर आप आ सकते हैं तो इंशाल्लाह ताला आप आएँ, परदेश में बैठे हैं और ऑनलाइन बुकिंग करवाना चाहते हैं, अपने भाई, आपका भाई, रिश्तेदार कोई भी नहीं आना चाहता, जो वीडियो में नंबर बताया ना, सिर्फ इन नंबरों पर रब्ता करें इंशाल्लाह ताला। मेरा नंबर मैं नहीं चलाता, वो मेरा नंबर काशिफ भी चलाता है, मेरे पास टाइम नहीं होता। आप देखें 10 मिनट की वीडियो तो आपके सामने कितनी रिंगें आ चुकी हैं, बेल आ चुकी है, तो फिर आपको पता है थोड़ी मसरूफियात वगैरह भी होती है, टाइम मुश्किल से मिलता है। आप दोबारा भी नंबर लिख लें 0335 47 46 487।